बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हम अपने चैनल लेट्स फाइंड आउट पर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे चैनल पर आपको इस्लामिक हिस्ट्री, वाक़यात और दुनिया भर की दिलचस्प और मुनफरिद मालूमात फराहम की जाती है। आज हम मुग़लिया सल्तनत के 3 बादशाहों के बारे में आपको मालूमात फराहम करेंगे। मुग़लिया सल्तनत का सबसे पहला बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर था। उसने इस सल्तनत की बुनियाद 1526 में पहली जंग पानीपत में दिल्ली सल्तनत के आखिरी सुल्तान इब्राहिम लोदी को शिकस्त देकर रखी। मुग़लों का दौरे हुकूमत तकरीबन 331 साल पर मुश्तमिल है। इस दौरान 19 मुग़ल हुक्मरान तख्त नशीन हुए। मुग़ल सल्तनत ने अपने उरूज पर तकरीबन पूरे बर्र-ए-सग़ीर पर हुकूमत की। इसमें मौजूदा पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश शामिल है। आज हम आपको शुरू के 3 मुग़ल बादशाहों के उरूज व ज़वाल और दौरे हुकूमत के बारे में मालूमात फराहम करेंगे। अगली आने वाली वीडियोज़ में इनके बाद आने वाले मुग़ल बादशाहों का जिक्र होगा। ज़हीरुद्दीन बाबर 1526 से 1530 तक हिंदुस्तान पर मुग़ल सल्तनत का पहला हुक्मरान था। वो 14 फरवरी 1483 को रियासत फ़रगाना के दारुल हुकूमत में पैदा हुआ। बाबर का वालिद अमीर तैमूर की नस्ल से था और इसकी वालदा चंगेज़ खान की नस्ल से थी। बाबर के वालिद का नाम उमर शेख मिर्ज़ा था और वो फ़रगाना का हाकिम था। बाबर की उम्र 12 साल थी कि उसके वालिद का इंतकाल हो गया। बाबर के चचा और मामू ने बाबर को सख्त मुश्किल में डाल दिया था। वो उनसे छुपकर कभी जंगलों में चला जाता और कभी सल्तनत पर काबिज़ हो जाता। आखिरकार बाबर 1504 में बल्ख और काबुल का हाकिम बन गया। इसके बाद मुख्तलिफ इलाकों को फतह करता हुआ हिंदुस्तान पहुंचा। 1526 को दिल्ली के हाकिम इब्राहिम लोदी के साथ पानीपत की जंग लड़ी। बाबर से इब्राहिम लोदी की फ़ौज बाबर की फ़ौज से 10 गुना ज़्यादा थी, लेकिन इसके बावजूद बाबर ने ये जंग जीत ली। बाबर के पास असला और बारूद था, जबकि इब्राहिम लोदी के पास हाथियों की फ़ौज। असला बारूद की आवाज़ से हाथी घबराकर अपनी ही फ़ौज को रोकने लगे। इस जंग में इब्राहिम लोदी मारा गया। पानीपत की जंग में फतह पाने के बाद बाबर ने हिंदुस्तान में मुग़लिया सल्तनत की बुनियाद रखी। हिंदुस्तान में बाबर ने अपनी फतूहात का सिलसिला जारी रखा। इस तरह उसकी सल्तनत काबुल से बंगाल और हिमालय से ग्वालियर तक फैल गई। बाबर की मशहूर व मारूफ किताब तुज़ुक़ बाबरी है। फ़ारसी और तुर्की ज़बान में बाबर शायरी भी करता था और मौसीकी से भी दिलचस्पी रखता था। बाबर की बेटी गुलबदन बानो अपने बाप की मौत के बारे में अपनी किताब हुमायूं नामा में लिखती है कि बाबर का बेटा हुमायूं सख्त बीमार था और बाबर ने अपने बेटे के बिस्तर के गिर्द चक्कर काटकर अल्लाह ताला से दुआ की, ए अल्लाह, हुमायूं की बीमारी मुझे लगा दे और मेरे बेटे को सेहत अता फरमा दे। इस दुआ के बाद हुमायूं बिस्तर से उठ गया और बाबर बीमार रहने लगा। ज़हीरुद्दीन बाबर 26 दिसंबर 1530 को आगरा में इंतकाल कर गया और अपनी वसीयत के मुताबिक काबुल में दफन किया गया। बादशाह की वफ़ात के 3 रोज़ बाद उसके बड़े बेटे शहज़ादा नसीरुद्दीन हुमायूं को मुग़ल सल्तनत का हुक्मरान बना दिया गया। नसीरुद्दीन हुमायूं ने 1530 से 1540 और 1555 से 1556 तक हिंदुस्तान पर हुकूमत की। हुमायूं को मिलने वाला तख्त हुमायूं के लिए खुशियों के बजाय परेशानियों का बायस बना। हुमायूं के तख्त नशीन होते ही उसे मुश्किलात पर काबू पाने के लिए सियासी बसीरत और काबिलियत की ज़रूरत थी, लेकिन हुमायूं में सब्र व तहम्मुल की कमी थी। एक तरफ इसे बैरूनी कुव्वतों का सामना था, तो दूसरी तरफ इसके अपने ही भाई तख्त हासिल करने के लिए हुमायूं के खून के प्यासे थे।
1539 کو ہمایوں اور شیر شاہ سوری کے درمیان جنگ ہوئی، جس میں ہمایوں کو شکست ہوئی۔ شیر شاہ سوری نے ہندوستان پر قبضہ کر کے ہمایوں کو ہندوستان سے نکال باہر کیا۔ شیر شاہ سوری کی وفات کے بعد اس کا بیٹا سلیم شاہ سوری کو حکومت ملی، مگر اس کی وفات کے بعد سوری خاندان کمزور ہوتا گیا۔ ہمایوں 1555 کے آغاز میں 14 سال کی جلاوطنی کے بعد دریائے سندھ کو پار کر کے دہلی پر قبضہ کرنے آ گیا۔ پہلے لاہور اور پھر دہلی اور آگرہ کو فتح کیا، مگر اس بار بھی حکومت اس کے نصیب میں نہ تھی۔ جنوری 1556 میں اسے تخت نشین ہوئے 6 مہینے ہی گزرے تھے کہ وہ اپنے کتب خانے میں بیٹھا مطالعہ کر رہا تھا کہ اذان مغرب کی آواز سن کر وہ تیزی سے مسجد کی طرف لپکا۔ اسے ٹھوکر لگی اور سیڑھیوں سے گرنے پر اسے ایسے زخم لگے کہ چند روز بعد ہی اس کی وفات ہو گئی۔ اس کے بارے میں مشہور ہے کہ اس نے ساری عمر ٹھوکریں کھائی اور آخر میں بھی ٹھوکر کھا کر ہی اس جہان فانی سے رخصت ہوا۔ مغل سلطنت کے تیسرے حکمران جلال الدین محمد اکبر تھے۔ انہوں نے ہندوستان پر 1556 سے لے کر 1605 تک حکمرانی کی۔ اکبر ہمایوں کا بیٹا تھا۔ ہمایوں نے سندھ کی ایک عورت حمیدہ بانو سے شادی کی تو اکبر 1542 میں عمر کوٹ کے مقام پر پیدا ہوا۔ جب ہمایوں فوت ہوا تو اس وقت اکبر قلعہ نور ضلع گرداسپور میں تھا۔ اسے وہیں اپنے باپ کی وفات کی خبر ملی۔ بہرام خان نے وہیں اکبر کی رسم تخت نشینی ادا کی اور خود اس کا سرپرست بنا۔ اکبر کے تخت نشین ہوتے ہی ملک کے طول و عرض سے دشمن کھڑے ہونے شروع ہو گئے۔ اکبر نے ہیمو بکال کو پانی پت کی دوسری لڑائی میں شکست دی، مشرق میں عادل شاہ سوری کو شکست دی۔ اس طرح اس نے اپنی سلطنت کو وسیع کرنا شروع کیا۔ 1556 میں دہلی، آگرہ، پنجاب، گوالیار، اجمیر اور جونپور بہرام خان نے فتح کیا۔ 1562 میں مالوا، 1564 میں کھوٹ دانا، 1568 میں چتوڑ، 1569 میں رتھم پور، 1572 میں گجرات، 1576 میں بنگال، 86 میں کابل، کشمیر اور سندھ، 1592 میں اڑیسہ، 1595 میں قندھار، پھر احمد نگر، اسیر گڑھ۔ اس طرح اکبر کی حکومت بنگال سے افغانستان اور کشمیر سے دکن تک پھیل گئی۔ اکبر نے ایک ہندو عورت جودا بائی سے شادی کی، جس میں سے اکبر کا بیٹا جہانگیر پیدا ہوا۔ اکبر نے ایک نیا مذہب بھی قائم کیا جس کا نام دین الہی تھا۔ اکبر کے ہندو نورتنوں کی کوششوں کا نتیجہ تھا۔ دین الہی کی وجہ سے اکبر مسلمانوں اور بزرگان دین کی نظروں میں ایک ناپسندیدہ شخص تھا۔ اکبر خود پڑھا لکھا نہ تھا، مگر اس کے دربار میں ایسے لوگ موجود تھے جو علم و فن میں اعلیٰ مقام رکھتے تھے۔ انہی کی وجہ سے اکبر نے 50 سال بڑی شان و شوکت کے ساتھ حکومت کی اور مرنے کے بعد اپنے جانشینوں کے لیے ایک عظیم سلطنت چھوڑ کر گیا۔ اکبر کے دور حکومت میں مغلیہ سلطنت دولت اور جسامت میں 3 گنا بڑھ چکی تھی۔ 3 اکتوبر 1605 میں اکبر 63 سال کی عمر میں بیمار ہوا اور 27 اکتوبر 1605 میں وفات پا گیا اور آگرہ میں اس کی آخری آرام گاہ ہے۔ اکبر کے مرنے کے ساتھ ہی اس کا اپنا بنایا ہوا دین الہی بھی اپنی موت آپ مر گیا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کریں، فرینڈز اور فیملی میں شیئر ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔